अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वअब्दुल्लाह वला तुश्रिकू बिही शैअन वबिल वालिदैनि इहसानन वबिदिल क़ुरबा वल यतामा वल मसाकीन वल जारि दिल क़ुरबा वल जारिल जुनुबि वस्साहिबि बिल जंबि वब्निस सबीलि वमा मलकत अयमानुकुम इन्नल्लाहा ला युहिब्बु मन कान मुख्तालन फ़खूरा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अहबाब वक़ार, आज हमें सूरतुन निसा की आयत नंबर 36 पढ़ने की सआदत हासिल हो रही है। इस आय बैयना में अल्लाह जल्ल शानुहु ने अपनी इबादत करने का हुक्म दिया, शिरक की नफ़ी फरमाई, और उसके बाद अल्लाह जल्ल शानुहु ने वालिदैन के साथ, रिश्तेदारों के साथ, यतीम व मिस्कीनों के साथ, ग़ुलामों के साथ, हमसायों के साथ हुस्न सलूक का दरस बयान फरमाया है। तंबीह फरमाई है कि बंदा अपने जितने भी अजीज़ व अक़रबा हैं, मिलने मिलाने वाले हैं, उनके साथ बंदा हुस्न सलूक वाला मामला करे। तो इरशाद फरमाया वअब्दुल्लाह वला तुश्रिकू बिही शैआ, और अल्लाह की इबादत करो और उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराओ। तो पहला हुक्म फरमाया, दूसरी नफ़ी की। इरशाद फरमाया वअब्दुल्लाह, अल्लाह की इबादत करो, इसलिए कि अल्लाह ताला ने इंसान को जो दुनिया के अंदर भेजा, इसका एक ख़ास मकसद ही ये है कि बंदा अल्लाह की इबादत करे। अल्लाह ने इसे कुरान करीम में एक जगह पे इस अंदाज से बयान भी फरमाया, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि हमने जिन्नों और इंसानों को महज अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया। तो अल्लाह जल्ल शानुहु उसी का यहाँ पे हुक्म इरशाद फरमा रहा है, वअब्दुल्लाह, और अल्लाह की इबादत करो। फिर आगे इरशाद फरमाया वला तुश्रिकू बिही शैआ, और अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना बनाओ। दुनिया के अंदर जितने भी बड़े से बड़े गुनाह हैं उनकी मुआफ़ी हो सकती है, लेकिन शिरक और कुफर की मुआफ़ी नहीं हो सकती। अल्लाह ताला ने कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाया, इन्नल्लाहा ला यग़फ़िरु अन युश्रक बिही व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिक, कि अल्लाह ताला शिरक को कभी मुआफ़ नहीं फरमाएगा, व यग़फ़िरु मा दून ज़ालिका, और इसके अलावा जितने भी गुनाह हैं अगर अल्लाह ताला चाहे तो रब ताला मुआफ़ फरमा देगा, लेकिन शिरक की रब ताला कभी मुआफ़ी नहीं फरमाएगा। इसलिए इरशाद फरमाया वला तुश्रिकू बिही शैआ, अल्लाह की ज़ात के साथ किसी को शरीक न ठहराओ। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी हमें यही तालीम दी। सुनन इब्ने माजा के अंदर एक हदीस मुबारका है, हज़रत सैयदना अबू दरदा रदी अल्लाह ताला अन्हो बयान करते हैं कि एक अराबी हुजूर की बारगाह में हाजिर हुआ, आके अर्ज़ करने लगा, या रसूल अल्लाह, या हबीब अल्लाह, मुझे कुछ वसीयत कीजिए, कुछ वाज कीजिए, तालीम दीजिए। तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह की ज़ात के साथ, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना करो, खा तुम्हें काट दिया जाए या जला दिया जाए, यानी जैसी भी हालत हो जाए, तुम्हारे बदन के टुकड़े टुकड़े हो जाएं, तुम्हें आग के अंदर जला दिया जाए, लेकिन फरमाया अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं बनाना। तो अहबाब वक़ार, अल्लाह जल्ल शानुहु ऐसी हस्ती है, ऐसी ज़ात है कि ना तो अल्लाह की ज़ात में किसी को शरीक ठहराने की इजाज़त है, ना अल्लाह की सिफ़ात में किसी को शरीक ठहराने की इजाज़त है, और ना ही इबादत के मामलात में किसी को भी अल्लाह की ज़ात के शरीक ठहराने की इजाज़त है। तो अल्लाह जल्ल शानुहु ने इसी का यहाँ पे तज़किरा फरमाया, इरशाद फरमाया वअब्दुल्लाह, अल्लाह की इबादत करो, वला तुश्रिकू बिही शैआ, अल्लाह की ज़ात के साथ, अल्लाह के साथ किसी को भी शरीक न बनाओ, वबिल वालिदैनि इहसाना, और आगे तंबीह फरमाई और वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करो। अगरचे यहाँ पे अल्लाह जल्ल शानुहु ने
رشتہ داروں سے بھی حسن سلوک کا درس دیا، یتیم و مسکینوں سے بھی حسن سلوک کا درس دیا، ہمسایوں سے، غلاموں سے بھی حسن سلوک کا درس دیا، لیکن سب سے پہلے جہاں اللہ نے اپنی عبادت کا حکم دیا، شرک سے منع کیا، اس کے ساتھ متصل اللہ تعالیٰ نے والدین کے ساتھ حسن سلوک کا درس دیا۔ قرآن کریم میں اور بھی کچھ مقامات پہ ایسا تذکرہ ہوتا ہے کہ جہاں اللہ نے اپنی عبادت کا حکم دیا، اس کے ساتھ ہی اللہ جل شانہ نے والدین کے ساتھ حسن سلوک کا درس دیا۔ تو مفسرین کرام نے اس بات کو بیان کیا کہ اس کی خاص وجہ یہ ہے کہ دنیا کے اندر جب بندہ آتا ہے، دنیا کے اندر بندے کی تخلیق ہوتی ہے، تو اللہ کے انعامات میں سے سب سے بڑھ کر نعمت یہ ہے کہ بندے کو اپنے جسم کا وجود مہیا ہو جائے اور اس کی تعلیم و تربیت پرورش ہو جائے۔ تو فرمایا ان تمام چیزوں کا سبب حقیقی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ حقیقتاً اللہ تعالیٰ بندے کو پیدا فرماتا ہے، بندے کی تربیت اور پرورش فرماتا ہے، لیکن اس کے والدین بھی اس کا سبب بنتے ہیں۔ ظاہری اعتبار سے اس کے دنیا میں آنے کا، اس کے وجود کا اس کے والدین سبب بنتے ہیں۔ تو چونکہ والدین بھی بندے کے وجود کا، اس کی تعلیم و تربیت کا ظاہری سبب ہیں اور اللہ اس کا حقیقی سبب ہے، تو اس لیے اللہ جل شانہ نے جہاں اپنی عبادت کا تذکرہ فرمایا، اپنی ذات سے شرک کی نفی فرمائی، اس کے ساتھ ہی والدین کے ساتھ حسن سلوک کا درس دیا۔ اسی طرح یہ بھی بیان فرمایا کہ جیسے اللہ جل شانہ اپنے بندوں پر انعامات کرتا رہتا ہے، بندہ چاہے جتنا بھی گناہ گار ہو جائے، بد کردار ہو جائے، اللہ کی نافرمانیاں کرنے لگ جائے، رب تعالیٰ بندے سے اپنی رحمت کو روکتا نہیں ہے، اپنے انعامات بندے پہ کرتا ہی چلا جاتا ہے۔ ایسے ہی فرمایا والدین بھی ایسے ہی ہوتے ہیں کہ بیٹا جتنا بھی نافرمان ہو جائے، کچھ کما کے نہ لائے، نالائق ہو، جیسا بھی ہو، والدین اسے گھر سے باہر نہیں نکالتے، اس کے اوپر اپنے تائیں کوشش کرتے چلے جاتے ہیں، انعامات کرتے چلے جاتے ہیں۔ تو اس لیے فرمایا اس اعتبار سے بھی اللہ تعالیٰ اور والدین کے ساتھ بندے کی جو پرورش والا معاملہ ہے، بندے کے اوپر انعامات کرنے والا معاملہ ہے، والدین اللہ کے ساتھ اس معاملے میں مشابہت رکھتے ہیں۔ اس لیے اللہ جل شانہ نے جہاں پہ اپنی عبادت کا حکم دیا، اپنی ذات پر ہر چیز کی شرک کی نفی کی، تو اس کے ساتھ ہی اللہ جل شانہ نے والدین کے ساتھ حسن سلوک کا تذکرہ فرمایا۔ تو بہرکیف بندے کے لیے حسن سلوک کا جو سب سے بڑھ کر دنیا والوں کے اعتبار سے حقدار ہیں، وہ بندے کے والدین ہیں کہ بندہ اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرے۔ اس کے بعد پھر اللہ جل شانہ نے یہ بھی تنبیہ فرمائی وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ، اور جو قریبی رشتہ دار ہیں ان کے ساتھ بھی حسن سلوک کرو، اور جو یتیم اور مسکین ہیں ان کے ساتھ بھی حسن سلوک کرو۔ جو بندہ قریبی رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے، اس کا رب تعالیٰ انعام یہ عطا فرماتا ہے۔ حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ایک حدیث مبارکہ بخاری شریف کے اندر موجود ہے۔ آپ روایت کرتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، جسے یہ پسند ہو کہ اللہ اس کے رزق میں بھی وسعت عطا فرمائے اور اس کی عمر بھی لمبی فرمائے، تو اسے چاہیے کہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرے۔ تو جب بندہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے تو اس کی برکت سے رب تعالیٰ بندے کے مال میں بھی برکت عطا فرما دیتا ہے اور بندے کی عمر میں بھی برکت عطا فرما دیتا ہے۔ ایسے ہی جو یتیم اور مسکین ہیں، یتیم و مسکینوں کی جو بندہ پرورش کرتا ہے، ان کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے، تو آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قیامت والے دن جو بندہ یتیم کی کفالت کرنے والا ہے وہ میرے ساتھ اس طرح ہوگا۔ حضور نے 2 انگلیاں کھڑی کر کے اشارہ کر کے بتایا کہ جیسے یہ 2 انگلیاں برابر ہیں، کٹھی کھڑی ہیں، فرمایا جو یتیم کی کفالت کرنے والا ہے، اس کی پرورش کرنے والا ہے، وہ قیامت والے دن میرے ساتھ اس طرح سے ہوگا۔ تو یہاں پہ اللہ جل شانہ نے اس آیت میں بھی یتیموں کے ساتھ، مسکینوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا حکم ارشاد فرمایا، اور پھر آگے ارشاد فرمایا
वल-जारि दिल-क़ुरबा वल-जारिल-जुनुबि वस्साहिबि बिल-जंबि वब्निस-सबीली। फरमाया कि जो तुम्हारे रिश्तेदार पड़ोसी हैं उनसे भी हुस्न सलूक करो, और जो तुम्हारे अजनबी पड़ोसी हैं उनके साथ भी हुस्न सलूक करो, और जो सिर्फ तुम्हारी मजलिस के एतबार से तुम्हारे साथी हैं, मजलिस के पड़ोसी हैं, उनके साथ भी हुस्न सलूक करो। वब्निस सबीली, और मुसाफिरों के साथ भी हुस्न सलूक करो। तो हमसायों के 3 दर्जे होते हैं। यहाँ पे 2 दर्जों का तज़किरा फरमाया कि एक हमसाया ऐसा होता है कि जो हमसाया भी है, मुसलमान भी है, रिश्तेदार भी है। एक हमसाया ऐसा है कि जो मुसलमान है और हमसाया है, रिश्तेदार नहीं है। एक हमसाया ऐसा होता है कि जो सिर्फ हमसाया है, ना मुसलमान है ना रिश्तेदार है। तो नबी अलैहिस्सलाम ने जो पहली किस्म का हमसाया है, जो बंदे का रिश्तेदार भी हो, मुसलमान भी हो, हमसाया भी हो, उसके 3 हक बयान फरमाए कि एक उसका हमसाया होने का हक, एक उसका रिश्तेदार होने का हक, और एक उसका मुसलमान होने का हक। और जो रिश्तेदार नहीं है, मुसलमान है, उसके 2 हकूक़ बयान किए कि एक हमसाया होने का हक और एक मुसलमान होने का हक। और जो मुसलमान नहीं भी है लेकिन है बंदे का हमसाया, तो हुजूर ने उसका भी हक बयान फरमाया। इरशाद फरमाया अगरचे वो मुसलमान नहीं है, अगरचे वो तुम्हारा रिश्तेदार नहीं है, लेकिन हमसायगी का हक तो उसे हासिल है। तो हमसायों के साथ हुस्न सलूक करने की तलकीन की गई, और जहाँ हमसायों के साथ हुस्न सलूक का तज़किरा किया गया, वहाँ ये कोई तंबीह नहीं है कि अगर रिश्तेदार है तो फिर हुस्न सलूक करो, या अगर मुसलमान है तो फिर हुस्न सलूक करो। मुतलकन नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हमसायों के साथ हुस्न सलूक करने का दरस दिया। तो हमसाया जैसा भी हो, चाहे मुसलमान है चाहे रिश्तेदार है, जैसा भी है, बंदे को चाहिए कि उसके साथ हुस्न सलूक करता चला जाए। तो अल्लाह जल्ल शानुहु ने इसे बयान फरमाया, वल जारि दिल क़ुरबा, जो तुम्हारे रिश्तेदार पड़ोसी हैं उनसे भी हुस्न सलूक करो, वल जारिल जुनुबी, और जो तुम्हारे अजनबी पड़ोसी हैं यानी रिश्तेदार नहीं है उनके साथ भी हुस्न सलूक करो, वस्साहिबि बिल जंबी, और जो तुम्हारी मजलिस के साथी हैं, जिनके साथ तुम्हारा उठना बैठना है, जिनके साथ तुम बैठ के गपशप लगाते हो, मामलात करते हो, कारोबार करते हो, उनके साथ भी फरमाया हुस्न सलूक करो। वब्निस सबीली, और जो मुसाफिर हैं उनके साथ भी हुस्न सलूक करो। और आगे बयान फरमाया वमा मलकत ऐमानुकुम, और जो तुम्हारे ग़ुलाम हैं, तुम्हारी ग़ुलामी में तुम्हारी खिदमत के अंदर हैं, उनके साथ भी हुस्न सलूक करो। ग़ुलामों के हवाले से नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बड़ी तंबीह फरमाई। इरशाद फरमाया कि ये जो ग़ुलाम हैं, अल्लाह ने इन्हें तुम्हारे मातहत रखा है। फरमाया जो तुम खाते हो इन्हें खिलाओ, जो खुद पहनते हो इन्हें पहनाओ। और हुजूर ने यह भी तंबीह फरमाई, उनके ऊपर ऐसा भारी काम मुसल्लत ना करो कि जिसे वो करने की इस्तात नहीं रखते। और फरमाया अगर तुम उन पर ऐसा भारी काम डालते हो जो उन्हें तकलीफ़ के अंदर मुब्तला करता है, तो फिर तंबीह फरमाई तुम खुद भी उसके साथ मिलकर उसकी मदद कराओ, उसके काम के अंदर उसका हाथ बटाओ। तो इस अंदाज से नबी अलैहिस्सलाम ने भी तंबीह फरमाई, और अल्लाह जल्ल शानुहु ने भी ग़ुलामों के साथ हुस्न सलूक का तज़किरा करते हुए इरशाद फरमाया वमा मलकत ऐमानुकुम, जो तुम्हारे ग़ुलाम हैं, तुम्हारे खादिम हैं, उनके साथ भी तुम हुस्न सलूक करो। इन्नल्लाह ला युहिब्बु मन कान मुख्तालन फ़खूरा, बेशक अल्लाह ताला मगरूर और मुतकब्बर को पसंद नहीं करता। आम तौर पर ग़ुलामों के मामले में और खादमों के मामले में बंदे के अंदर तकब्बुर आ जाता है। बंदा अपने आप को बड़ा समझकर, उनको छोटा समझकर उनके ऊपर जुल्म व तशद्दुद करता है, उन्हें अपने पास बिठाना गवारा नहीं करता, अपने बराबर बैठ के खिलाना गवारा नहीं करता। तो अल्लाह जल्ल शानुहु ने इस तरह के तकब्बुर को तोड़ने के लिए इरशाद फरमाया इन्नल्लाह ला युहिब्बु मन कान मुख्तालन फ़खूरा, जो बंदा तकब्बुर करने वाला है, गुरूर में मुब्तला होने वाला है, अल्लाह उसे पसंद नहीं करता। बल्कि बंदे को चाहिए कि अगर कोई उसका खादिम है, उसका ग़ुलाम है, तो ज़हन में ये तसव्वुर करे कि है तो वो भी इंसान, मैं भी इंसान हूँ। अगर अल्लाह ने उसे मेरे मातहत बनाया है तो मैं भी तो अल्लाह के मातहत हूँ।
مجھے چاہیے کہ جیسے میں یہ چاہتا ہوں کہ اللہ میرے اوپر انعامات نازل فرماتا چلا جائے، میری عزت و عبرو کی حفاظت فرمائے، تو مجھے بھی چاہیے کہ جو میرے ماتحت ہیں، میرے غلام ہیں، میں بھی ان کے ساتھ حسن سلوک والا معاملہ کروں۔ تو یقیناً جب اس طرح کی چیزیں بندے کے ذہن میں ہوں گی تو پھر بندہ غلاموں کے اوپر، اپنے خادموں کے اوپر ظلم نہیں کرے گا، بلکہ ان کے ساتھ شفقت والا، رحم دلی والا معاملہ کرے گا، اور اس کی وجہ سے رب تعالیٰ بھی خوش ہوگا، اللہ کا حبیب بھی خوش ہوگا، بندے کو دنیا میں بھی عزت و آبرو ملے گی، اور آخرت کے اندر بھی بندے کو رب تعالیٰ عزت و شان کے ساتھ جنت میں داخلہ عطا فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ رب تعالیٰ ہم سب کو کما حق کو قرآن کریم کی اس آیہ مقدسہ کو سمجھنے کی اور اس کے مطابق عمل کرتے ہوئے اللہ کی عبادت کی توفیق عطا فرمائے، شرک سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، والدین کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ، یتیم و مسکینوں کے ساتھ، غلاموں کے ساتھ، مسافروں کے ساتھ رب تعالی ہمیں حسن سلوک کی توفیق عطا فرمائے۔